प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि कल का सबक जो था हमारा वो गौतम बुद्ध के मुतालिक था और उसकी इब्तिदाई ज़िंदगी, उसकी सच्चाई की तलाश, उसका घर छोड़ देना और बाद में अपने सही मकसद पे पहुंच जाना। ये कैसे हुआ ये कल हमने सुना और उसके बाद उसकी जो तालीमात थी, जिन्हें जिनको हम चार आला सच्चाइयाँ भी कहते हैं, वो क्या क्या थी वो तो हमने कल पढ़ा था और आज हम इसी सबक को आगे बढ़ाएंगे। तो आप अपनी किताब खोलिए, देखिए हमें कहाँ पढ़ना है। अपना हक़ाइक़ को बुनियाद बनाकर गौतम बुद्ध ने इंसानी ज़िंदगी के लिए 8 रहनुमा उसूल कायम किए। चूँकि हमने ऊपर पढ़े कि इसकी जो 4 आला सच्चाइयाँ थी, इन्हीं को बुनियाद बनाकर और बाकी हक़ाइक़ को बुनियाद बनाकर जो गौतम बुद्ध था, इन्होंने क्या किया, 8 ज़िंदगी गुजारने के लिए 8 उसूल, रहनुमा उसूल मुकर्रर किए, जिनको अष्टांग मार्ग, 8 उसूलों का रास्ता भी कहा जाता है और इनको अष्टांग मार्ग या 8 उसूलों का रास्ता कहा जाता है। और ये 8 उसूल क्या हैं, इन्हें हमें गौर से पढ़ने की, गौर से देखने की, परखने की ज़रूरत है। पहला उसूल इसमें है सही इल्म, यानी दुरुस्त नज़रिया और मुनासिब मामला फहमी, यानी अगर बुनियाद दुरुस्त है तो ज़िंदगी दुरुस्त है। तो पहला जो इसने उसूल मुकर्रर किया वो क्या था, सही इल्म के। एक इंसान के पास पहले सही इल्म होना चाहिए, तभी जाके वो आगे बढ़कर इसी इल्म के बुनियाद पर हकीकत जान सकता है। अगर बुनियादी इल्म, सही इल्म नहीं होगा तो आदमी रास्ते से बिगड़ भी सकता है। इस रास्ते पे चलकर आगे अपने लिए और पूरी इंसानियत के लिए एक बहुत ही खतरनाक चीज़ बन सकता है। और दूसरा सही इरादा। अब सही इल्म अगर किसी के पास है और दूसरा चीज़ जो उसके पास होना चाहिए वो है सही इरादा। और सही दुरुस्त इरादा ही निर्वाण की राह दिखाता है। यही इरादा है, अगर सही इरादा होगा तो आदमी जिसके पास सही इल्म होगा, उसके पास अगर फिर सही इरादा है तो वो फलाह की, जो कामयाबी की राह है, वो पा सकता है। यानी निर्वाण हासिल होने पर तमाम दुख फना हो जाते हैं। और जिस आदमी को निर्वाण हासिल हुआ, उसके जो दुख होते हैं ज़िंदगी में, जो दुख होते हैं जिन्हें हम आलम रोज़गार भी कहते हैं, ये सारे फना हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद जो तीसरा उसूल मुकर्रर किया इसने, वो क्या था, सही कलाम। हक गोई, नरम लहजा, मोहब्बत भरी बातचीत, यानी शीरीन बयानी ज़रूरी है और गलत गुफ्तगू झगड़े को दावत देती है। तो गौतम बुद्ध के मुताबिक सच बोलना चाहिए और इंसान का लहजा हमेशा नरम होना चाहिए। दूसरों के साथ बात करनी हो तो मोहब्बत भरी अंदाज में बातचीत करनी चाहिए। शीरीन बयानी यानी जिसे हम कहेंगे कि ज़ुबान जो होगी ऐसी होनी चाहिए कि जिससे किसी को तकलीफ़ ना हो, सुनने में तकलीफ़ ना हो, बल्कि लोग चाहें, खुश हो जाएं कि हम इस आदमी के साथ या इसकी बात सुनते रहें या इसके साथ गुफ्तगू करते रहें। और गलत गुफ्तगू, और अगर कभी किसी इंसान ने गलत गुफ्तगू की जिससे दूसरों को तकलीफ़ पहुँचे तो इसे क्या होगा, ये झगड़े की बुनियाद बनती है, झगड़े हो जाते हैं, फसाद हो जाते हैं। इसलिए सही कलाम और हक गोई पे जोर दिया गया। और चौथी चीज़ सही अमल। अब इल्म भी होगा, इरादा भी सही है और कलाम करने का अंदाज भी सही है, और चौथी चीज़ जो है वह सही अमल, यानी अपनी ज़ुबान, नज़रिया हाथ से किसी को तकलीफ़ ना पहुंचाना। यानी इसमें ये चौथी जो बात है, इसमें ये कहता है कि आपकी ज़ुबान जो होगी,
آپ کی جو نظریں ہوں گی، آپ کے جو ہاتھ ہوں گے، یعنی آپ کے جسم کا ہر کوئی حصہ، آپ کا سوچ، اس سے دوسرے کو تکلیف نہ پہنچنی چاہیے۔ چوری نہ کرنا، چوری بہت ہی بری عادت ہے، اس سے بچنا۔ غریبوں اور بیماروں کی مدد کرنا، اور جو غریب لوگ ہوں گے، ضرورت مند ہوں گے، حاجت مند ہوں گے، بیمار ہوں گے، ان کی مدد کرنا۔ بد چلنی سے دور رہنا، اور بری جو حرکتیں ہیں ان سے دور رہنا، اور خدمت خلق کرنا، اور لوگوں کی خدمت کرنا، یہ صحیح عمل ہے۔ اور اس کے بعد 5واں، جائز و حلال کمائی۔ جو کمائی ہوگی، جو کچھ آپ کماتے ہو، جو جس سے آپ اپنی زندگی یا اپنے اہل و عیال کو پالتے ہو، یہ کمائی جو ہونی چاہیے یہ صحیح حلال کمائی ہونی چاہیے، یعنی محنت اور ایمانداری سے روزی کمانا۔ جو روٹی کماتے ہو آپ، یہ ایمانداری کی ہونی چاہیے، اور یہ حلال کی کمائی ہونی چاہیے۔ یہ اور ایک اصول ہے جو اس گوتم بدھ نے مقرر کیا۔ اور 6، صحیح کوشش۔ یہ کوشش جاری رکھنا، ہمیں یہ کوشش جاری رکھنی چاہیے جس سے ذہن پراگندہ نہ ہو۔ کوشش رکھنی چاہیے جس سے آپ کا ذہن منتشر نہ ہو، پریشان نہ ہو، اور اس میں برے خیالات پیدا نہ ہوں۔ اور جب آپ ایسا کرو گے تو اس میں آپ کے خیالات جو ہیں، آپ کا ذہن جو ہے، اس میں برے خیالات پیدا نہ ہوں، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ نیک خیال۔ 7واں اصول، ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا اور مشاہدوں کو مضبوط بنانا۔ ایک آدمی کو چاہیے جسے سچائی کی تلاش ہو، اور جو سچائی پہ چلنا چاہتا ہو، اس کا ذہن جو ہے وہ پوری طرح بیدار ہونا چاہیے۔ یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ کا ذہن کہیں اور ہو اور کچھ آپ کرتے ہوں، جو کچھ آپ کرتے ہوں، جو کچھ آپ سوچتے ہوں، جس پہ آپ مشاہدہ کرتے ہوں، آپ کا دماغ بھی آپ کے جسم کے ساتھ ساتھ ہونا چاہیے۔ اور مشاہدوں کو مضبوط بنانا، اور چیزوں کو غور سے دیکھنا، ان کی حقیقت جاننا۔ اور 8واں اصول، صحیح غور و فکر۔ درست طریقے سے سوچ بچار کرنا۔ جو کچھ بھی آپ کو سوچنا ہے، درست طریقے سے سوچنا، اور مراقبے کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا، اور سوچ بچار، اچھی سوچ کے ساتھ اپنے ذہن کو صحیح سمت میں لے جانا۔ یہ 8 اصول تھے جنہیں اشٹ انگ کہا جاتا ہے۔ گوتم بدھ نے دنیا کے بے شمار انسانوں پر اپنے اثرات چھوڑے ہیں۔ ان کی تعلیمات کسی بھی لحاظ سے قدیم ہندوستانی فلسفہ کی عادہ نہیں تھی۔ گوتم بدھ جو تھا، اس نے جو تعلیمات دی، اسے بہت سارے لوگوں پہ اچھے اثرات پڑے، اور یہ جو ہندوستانی فلسفہ تھا، یہ اس کا یادہ اسے دہراتا نہیں تھا، بلکہ کچھ نیا ہی تھا۔ گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی کے سبب ہی بدھ مت ہندوستانی حدود سے باہر تک پھیلا، اور اس کا فلسفہ نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی۔ اور یہی وجہ ہے کہ گوتم بدھ کا جو تصور تھا، اور اس میں جو سچائی تھی، گہرائی تھی، اسی وجہ سے یہ بدھ مت ہندوستان سے باہر دوسرے ممالک تک بھی پھیلا، اور بہت سارے لوگوں نے اسے قبول کیا۔ تو یہ تھا گوتم بدھ اور اس کی جو زندگی تھی، یا بدھ مت کے جو اصول تھے۔ تو اب اس کے پیچھے جو الفاظ کتاب کے پیچھے ہیں، کچھ تو ہم نے پہلے ہی لکھے ہیں اور کچھ اب نئے ہیں، یہ آپ مکمل کرو گے، اور کل ہم اس کی مشق دیکھیں گے۔